दोस्तों आज बात होगी ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उसके अगेंस्ट जो उर्दू स्पीकिंग हमारे भाई और कुछ एमक्यूएम के लीडरान जिसमें आफाक अमन भाई और दूसरे लोग जो इतराज़ात कर रहे हैं ये अजरक की जो नंबर प्लेट है इस पे थोड़ी सी हम बात करना चाहते हैं। देखिए ये बड़ी अफसोस की बात है कि हमारे पास जो उर्दू स्पीकिंग जो हमारे भाई है, हम उनको अपना भाई समझते हैं। वो समझते हैं कि पीपल्स पार्टी शायद सिंध की जमात है और सिंधी जमात है। पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक नेशनल पार्टी है और वो सिंधी पार्टी नहीं है। ये अगर किसी को ये उनके जहन में अगर ख्याल है तो इसको डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो अपोनेंट हैं, स्पेशली उनके जो मुखालिफ हैं, वो सिंध में अगर आप देखेंगे तो जितने उनको वोट मिलते हैं उससे ज़्यादा उनके मुखालिफ हैं। तो ये कहना कि जो काम पीपल्स पार्टी कर रही है वो सिंधी कर रहे हैं तो ये अनफेयर होगा। ये बात समझ लेनी चाहिए। और सिंध के बहुत सारे लोग, लाखों लोग जो है वो प्रोटेस्ट करते हैं, रास्ते रोड बंद करते हैं और उन पे इल्ज़ामात लगाते हैं, या वो दुरुस्त या सही, मैं उस पर नहीं जाना चाहता। लेकिन बहुत सारे लोगों को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शिकायत है। एक सियासी पार्टी है, उस पर अगर कोई शिकायत करता है तो वो जाने, उसका काम जाने, और वो टू सम एक्सटेंट आप जस्टिफाई भी कर सकते हैं। लेकिन ये हमारे भाई क्या करते हैं, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुछ करती है तो इनका अटैक सिंध पे आ जाता है, सिंध के कल्चर पे आ जाता है, सिंधी लोगों के बारे में वो ऐसी नफरत अंगेज बातें करते हैं जो समझ से बाहर है। मैं हैरान हूँ। ये अपना आप आफाक साहब की जो स्टेटमेंट्स हैं, डिफरेंट मीडिया टॉक्स है, वो सुने तो कि आफाक लांडी में रहते हैं तो लांडी के लोग भी उसको वोट नहीं देते, वो एक काउंसलर की सीट जीत नहीं सकते। आफाक अहमद कराची के लोगों का रिजेक्टेड लीडर है, जिसको उन्होंने रिजेक्ट किया है। और सबको पता है कि कराची में जो ऑपरेशन हुआ था उसको किसने लीड किया था और कितने लोग मरे थे, और उसमें सबसे बड़ा बेनिफिशियरी कौन था, सबको पता है। मैं इन पॉलिटिकल जो स्टेटमेंट्स हैं या पॉलिटिकल जो उनकी जो स्कोरिंग है उस पर नहीं जाना चाहता, मैं सीधी बात करना चाहता हूँ। देखें, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके साथ कोई ज्यादती कर रही है तो आप उनको अटैक करें, उनकी लीडरशिप को अटैक करें, सिंध के लोगों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बेशक करें आप। लेकिन आप कल्चर पे बात करेंगे तो ये आप उन लोगों को हर्ट कर रहे हैं जो आपकी रेस्पेक्ट करते हैं। ये आप उन लोगों को हर्ट कर रहे हैं जो चाहते हैं सिंध में कि जो सिंध की जो सिंधी और उर्दू आबादी है वो आपस में मिलके प्यार मोहब्बत में रहें। ये आप अपने लोगों के साथ भी ज्यादती कर रहे हैं और बाकियों के साथ तो कर रहे हैं। अभी मैं पढ़ रहा था किसी की स्टेटमेंट, जिन्होंने कहा कि कराची सिंध नहीं था। तो भाई कराची सिंध नहीं था तो ये आप कैसे कह रहे हैं कराची से? किसी ने कहा कि ये बलूचिस्तान का हिस्सा था। तो भाई मैं तो ये कहूंगा कि अगर आप तारीख के स्टूडेंट थे, तारीख पढ़े, तो ये सिंध तो कश्मीर तक था, ये मुल्तान और ये सारा साउदर्न पंजाब। अब मुल्तानियों से पूछ ले कि ये किसका हिस्सा था, ये सिंध का हिस्सा था। ये पंजाब भी सिंध का तकरीबन हिस्सा था। तो अगर आज कहूं कि मुल्तान हमारा है, हमें दे दो, तो वो हमारा हो जाएगा। ये अपने लोगों को बेवकूफ बनाने की बातें जो कर रहे हैं, इससे होना तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ नफरत होनी है। और नफरत के बेस पे आपकी पार्टीज हैं, आपने बनाए रखी है, उससे होगा कुछ नहीं, अपना आपको नुकसान होगा और कुछ भी नहीं होगा। अपने लोगों ने तो आपको रिजेक्ट कर चुके हैं, कब्रिस्तान आपने बहुत सारे आबाद कर लिए हैं, कितने लोग हकीकी और एमकेएम वालों ने अपना आपको मारा है। वो तो आप अपने लोगों के साथ भी आपकी जो बैकग्राउंड है वो हमें पता है। कोई ऐसी पार्टी नहीं है जिसने अपने लोग इस तरह मारे हो। सियासी पार्टी की बात करो और कबायली झगड़ों में लोग जरूर मरे होंगे एक दूसरे को। कोई सियासी पार्टी ऐसी नहीं है जिसने
اپنے قوم کے پیپلز پارٹی اور جو سندھ کے باقی پارٹی ہے جیسے اپنا پیر بگاڑا کی پارٹی ہے، کیا انہوں نے اپنے لوگ کو مارے ہوں گے؟ ایسے کبھی نہیں ماریں گے. ہاں مخالفت ہو سکتی، لیکن یہ ایم کیو ایم کا ریکارڈ ہے کہ انہوں نے اپنے لوگوں کو، اپنے لیڈرشپ کو مارا ہے، اور سارے لوگ اس کو مانتے بھی ہیں. اب تو بہت سارے لوگ، ان کے جو اہم لیڈر ہیں، وہ بھی اس چیز کو مانتے ہیں. استعمال ہوئے اپنے فائدوں کے لیے. میں اس میں نہیں جانا چاہتا. جو مرضی چاہے کرو، اپنے پرسنل فائدے، سارے بلینر ہو گئے جو چپلی میں آئے تھے. میں نہیں جانا چاہتا، یہ آپ کے اپنے پرابلمس ہیں. میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سندھ میں نفرت نہیں پیدا کرو، اور سندھ کی میجارٹی نہیں چاہتی کہ ہم اردو سپیکنگ بھائیوں کے ساتھ نفرت میں رہیں. ہمارے وہ بھائی ہیں، ہم ان کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں. آپ ہماری طاقت ہے، تو ایسا نہ کریں. لیکن آپ کنٹینیوسلی کرتے جا رہے ہیں. ایک ہوتی ہے صوبائی آپ کی جو آئیڈینٹی، ایک ہوتی ہے نیشنل آئیڈینٹی. ہمیں کوئی اعتراض نہیں آپ پاکستان کی نمبر پلیٹ لگائے، لیکن سندھ حکومت میں نے اگر آپ کو اجرک سے اتنی نفرت ہے تو یہ آپ دنیا میں کہیں بھی چلا جائے، میں نے بھی ایک آدھ ملک گھوما ہوا ہے، کہیں بھی چلے جائیں، آپ کو دنیا میں کوئی بھی ایسا ملک نہیں ہوگا جو اجرک سے نفرت کر سکے. آپ کسی بچی، بیٹے یا کسی شخص کو اجرک دیں گے، وہ خوش ہوگا. لیکن یہ واحد لوگ ہیں، سمجھ سے باہر ہیں، جن لوگوں کو اس دھرتی نے پناہ دی ہے، جس دھرتی نے ان کو عزت دی ہے، جس دھرتی نے ان کو روزگار دیا ہے، اور جس دھرتی میں یہ رہتے ہیں، ابھی بھی اپنا گزر سفر کرتے ہیں اور اچھی زندگی گزارتے ہیں. وہ لوگ اس کے کلچر سے نفرت کرتے ہیں، اور نفرت پبلکلی. ظاہر سی بات ہے، میڈیا پہ بات کریں گے تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سندھ کے کلچر سے نفرت کرتے ہیں. وہ تو آپ کو پروجیکٹ کریں گے، ان کے تو اپنے فائدے ہیں. لیکن آپ کو تو سوچنا چاہیے، آپ لوگوں کو تو اس چیز پہ احساس ہونا چاہیے. ہم جو یہاں کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے بھائی ہیں، ہم آپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. آپ جو ہے ہم سے نفرت کرنا چاہ رہے ہیں. میں پولیٹیکل بات نہیں کر رہا. آپ پیپلز پارٹی یا کوئی پولیٹیکل پارٹی، میں اس کی بات نہیں کر رہا. ان سے آپ اختلاف کریں، بے شک کریں، ہم بھی کرتے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی کو فغار سے سندھ کے ساتھ نہ جوڑیں. نہ یہ سندھ کی پارٹی ہے، نہ یہ سندھیوں کی پارٹی ہے. جب بھی حکومت ملی ہے تو 80% پنجاب کے لوگ اس کے منسٹرز ہوتے ہیں. تو ایسا نہ کریں، یہ میری ایک گزارش ہوگی. اور جہاں تک یہ پہنچ سکے، اور مجھے اس چیز کا علم ہے، سمجھتا ہوں بہت سارے لوگوں کو یہ بات سمجھ بھی آ چکی ہے، وہ اس نفرت والی بات کو جو ہے ریجیکٹ کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی اگر لیڈران ایسی بات کریں گے تو شاید اس کا کوئی امپیکٹ ہو، جو میں نہیں چاہتا کہ سندھ میں جو سندھ کے لوگ ہیں ان میں نفرت پیدا ہو. تھینک یو.